मोदी सरकारन दुत ट्रक तमुल नफरस सह पोषान 6 दोहन 7वुह दोह पराई अस कुछ तावन पे पन जमीन ज़रात करान मेहनत मशगत दी तब नजर अब यह कनाल पार वुझ अस कुछ तावन पेमुत 3 हथ खर जमीन वदा। नाज़रीन किराम, बात करते हैं इलाका हांजुरा की, क्योंकि इलाका हांजुरा को नवहार से एक नदी आती है जिससे दहगाम कोल कहते हैं, उर्फ आम में जिसे दोहगन कोल कहते हैं। ये नदी जो है या ये कोल जो है ये साल 2014 से बंद है और अभी तक महकमा इरिगेशन जो है या महकमा इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल इस नदी को बहाल करने में मुकम्मल तौर नाकाम रहा है। मैं ख़ास तौर पर चाड़ोरा इरिगेशन डिपार्टमेंट की बात करता हूँ। इस नदी की कुछ तस्वीरें हम आपकी नज़र करते हैं। ये तस्वीर आप इस नदी की देख सकते हैं, आगे भी आप इस नदी को देख सकते हैं, बिल्कुल चौक्ड है ये नदी। और उसके बाद आगे का हाल भी हम धीरे धीरे आपको दिखाएंगे। ये देखिए आंगन लोगों ने बनाए हैं इस नदी को, बिल्कुल एनक्रोचमेंट इसकी हुई है। आगे की हालत भी हम आपको दिखा रहे हैं, कितनी झाड़ियाँ हैं इसमें। कुछ एक जगह पर इससे इरिगेशन डिपार्टमेंट की जानिब से फिल्म बनाए गए हैं, लेकिन उस फिल्म की हालत क्या है वो भी आप देख सकते हैं। गर्ज ये है कि सैकड़ों कनाल ज़रे ज़मीन इस नदी पर मुनहसर है और धान की फसल जो है वो उगती है तब जब पानी होगा, लेकिन साल 2014 से ये फसल भी यहाँ पर मुतासिर हो गई है, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ जो है वो मुतासिर हो गई है। मकामी लोग जो ख़ास तौर पर हांजुरा के लोग हैं, कई बार उन्होंने इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट की नोटिस में ये मामला लाया है, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि जो अफसरान लाखों रुपए तनख्वाह की सूरत में हासिल करते हैं, अवाम का टैक्स हासिल करते हैं और उसके बाद वो क्यों इस नदी को बहाल करने में नाकाम हुए हैं। एनक्रोचमेंट अगर इस नदी की हुई है, इस नदी के अंदर अगर स्लिट आ गई है, इसको साफ कौन कराएगा। इस नदी पर अगर एनक्रोचमेंट है तो कंसर्न डिपार्टमेंट क्यों उसे हटवाने के लिए कोशिश नहीं करेगा। हालांकि मकामी लोगों के साथ जब हमने बात की, उनका कहना है कि वो खुद इस नदी की सफाई के लिए जब जाते हैं तो वहां उन लोगों के साथ लड़ाई हो जाती है जिन लोगों ने इससे एनक्रोचमेंट की है। तो इस वजह से आम लोग इसे हटाने में अभी तक नाकाम हुए हैं। लेकिन डिपार्टमेंट में आज तक इस हवाले से क्यों कोई काम नहीं किया, क्यों कोई हरकत नहीं की, क्यों कोई कोशिश नहीं की, ये हम भी जानने से अभी तक जो है कोसों दूर है। बहरहाल मकामी लोग यानी हांजुरा के लोग आज इस इलाके के अंदर गए, इस नदी पर गए और उन्होंने क्या कुछ देखा वहां पर और उन्होंने क्या कुछ कहा वहां पर, आए उन्हीं की जुबानी सुनते हैं। हांजुरा पे आमुत योर गाड़ों पर वनकन कत ओतर 2-4-5 दह ब्रोट योर नजर कोल वो ये कोल तती कि काल वन डिपार्टमेंट तुम सुबह इरिगेशन डिपार्टमेंट आमुत तम बगैर त्रावान निशान योत कंस्ट्रक्शन कि तुलम थोद ये कंस्ट्रक्शन थोद तुलन तम तुलान 2014 पे बेकार सोरे आब टोटली कहें जमीन बिहित फसल हकान वत कहें बाग दवा चकित कहें नवहार पे बराबर जमीन ताब होंदरस बोन ताम कहन शुमनाग मुकाम करान गुजारिश कि LG एडमिनिस्ट्रेशनस अगर तुम अस नश पोस निवान सोन पोस आसान पे तुम वन लोग फलान जाए कोर इत मगर लागान तुम कुन जाए कहें तुम वो पान डाउनप्रस मन हर कन तम बिल्कुल कोर्मुत मकान थोमुत तथ कोल पे अगर और खसान वो लोग लड़ाई करने लेख कड़ान कर कहें कल डिपार्टमेंट सोजो सुबह डोजर कल आज वो इरिगेशन लगभग 2015 पे यही करान तम सिर्फ और फीट मेनान योत बाकी न करान कहें पान ये पे नफर हाथ खंडन करो पान सफाई साफ कर कोशिश तिक पे इलीगल कंस्ट्रक्शन कोत हेको सह पे अगर पास करो निमो कोत गामस मज तक वन सारी लड़ाई करनी हकीकत खत 2 दह ब्रोट योर हुतन गई पे लड़ाई नफर हाथ तकरीबन पे वापसी वो अगर गवर्नमेंट अत कर कहें मजबूर अगर पगह क्या गलत गम वज गवर्नमेंट इन नसा वो सो गलत अपील इंतजाम ये कि तम कर जल्द अज जल्द तिक दवा यथ कोल पे जनाब कम अज कम जमीन 3 खर यम जनाब बेकार न आब न कह वो 2015 पे आब आसन सोन जमीन सान बागात तम बीच मित जनाब वो तन पे गसान इरिगेशन डिपार्टमेंटस DC साहब बडगामस तमाम इंतजामिया दोपुक आज पगह कलकत लागो कम तुम वो पान कुछ तावन पेमुत जमीन बेकार तो जनाब अयालस बत तो सठा परेशान हाल
لہذا یم چھ کران تتی ہیری اہن سا اس کر یہ کام اس کر ہو کام اس واتنو آب سانہ کۄلہٕ چھ صاف تہ چھُنہٕ جناب کنی یہ وچھو تۄہہِ مکمل وٕنکٮ۪نس پان أسۍ چھِ گزارش کران بالکل اِرگیشن ڈپارٹمنٹس ڈی سی صٲبس ایل جی سرکارس کیا تُہۍ چھوا یمے وعدٕ کران اسہِ کٲشرٮ۪ن سۭتۍ اسہِ غریب کسانن سۭتۍ اسہِ غریب مزدورن سۭتۍ نمبر اکھ کوٚرُکھ کٲم ییٚمہِ جناب سہلاب آو 2014 منٛز دوٚپُکھ تۄہہِ ہسا گوٚو یہِ معاف یہِ ٲبیان تمہِ پتہٕ جناب آیہِ گٔے کتھا تہٕ تمہِ پتہٕ گوٚو کووِڈ سٲری گٔے بیکار کانٛہہ ہیوٚک نہٕ کامہِ دۄہ کٔرِتھ مزوٗرۍ دۄہ کٔرِتھ مشگت کٔرِتھ کِہیٖنۍ ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ تمہِ پتہٕ دوٚپُکھ نسا تۄہہِ ہیٚیوٕ نہٕ یہِ پونٛسہٕ کٕہٕنۍ راتھ جناب آو چوٗکدر پٹھوٲرۍ مےٚ جناب چھِ 1700 رۄپیہِ بقایات تِم چھُم پیمنٹ کرٕنۍ أزۍ وۄنۍ کرٕہا آب گوٚژھ آسُن مےٚ گوٚژھُس اتھ زٔمیٖنس کینٛژھا کماوُن آب چھُنہٕ کُنہِ تۄہہِ وٕچھِو پانے أسۍ کتھ دِمو اسہِ کُس تاوُن پیوٚو یہ چھِ ایل جی سرکار تتی کران تٔمِس چھِ ایل جی صٲبس نظر ڈلس کُن بیٚیہِ چھس پری محلس کُن نظر بیٚیہِ چھس پننِس اتھ مولہٕ خانس کُن نظر اسہِ غریٖبن کُن کِہیٖنۍ أسۍ چھِ ہونزرِ پٮ۪ٹھ اتھ چھُ زٔمیٖن نوارٕ پٮ۪ٹھ برابر ہونزُر اتھ منٛز چھُ یِوان نوہار ڈاڈوٗنپور شُمناگ مُقام تہٕ ہونزُر اتھ جناب چھِ یِوان 5 گام 5 گامن چھُ زٔمیٖن اتھ چھِ زٔمیٖنس 6 کٔرٕ یِمے چھِ بیکار سٲنۍ باغات چھِ بیکار اسہِ اوس دوا چھکُن اِرگیشنس ووت 2015 پٮ۪ٹھ ٹوٹل لوگُن وٕچھنسٕے نہ کرنسٕے کینٛہہ نہ 10 رۄپیہِ کالہٕ چھِ ونان پگاہ چھِ ونان کال اسہِ بچٲیتو سانہِ أسۍ چھِ تۄہہِ اپیٖل کران یہِ سٲنۍ شیٚش واتنٲیتو ایل جی سرکارس یُس شٔنگِتھ چھُ ڈلس منٛز یُس موج مستی کران چھُ یہ چھِ گورمنٹ بیکار اسہِ چھُ تاون پیوٚمُت اسہِ مٲرتن أسۍ چھِ بہتر تی اسہِ چھِ توٚملہٕ ترکھ دِوان أکِس بٲژس تِم چھِس پوشان 8 دۄہن 14 دۄہن چھُ پیوان بازر انُن 5 ساس چھُ کوینٹل 6 ساس چھُ کوینٹل اسہِ کُس تاون پیوٚو سون انصاف کٔرِو دیکھیے یہ جو نوہار سے کول نکل رہی ہے اس کو ہم گام کول بولتے ہیں جو نوہار سے برابر دہگام تک جاتی ہے یہ برانچ ہے کانیر کنال کی کانیر کنال جو دودھ گنگا سے نکلتی ہے اب یہ جس پورشن کی بات کر رہے ہیں وہ نوہار سے برابر ہانجورا تک ہے لگ بھگ 3 کلومیٹرز کی اس میں لینگتھ ہے اور اس لینگتھ میں لوگوں کی جو مانگ ہے بالکل جائز ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ سالوں سے یہ کول جو ہے یہ ڈیفیکٹ ہے پراپر سپلائی نہیں کر پا رہی ہے اریگیشن سپلائیز نہیں ہو پا رہے پراپرلی تو اس کے لیے ڈپارٹمنٹ نے جو ہے یہ آلریڈی ٹیک اپ کیا ہوا تھا جو میں آپ کو بتا رہی تھی کانیر کنال کا یہ برانچ ہے اس میں ہم نے ڈی پی آر ایک سبمٹ کیا تھا نبارڈ کے تحت جس میں ابھی فنڈنگ نہیں ہوئی ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے لاسٹ ایئر اس کو کول کو ریسٹور کرنے کے لیے ہم نے پارٹلی اس میں کچھ کام کیے جس میں ہم نے سپر پیسیج بنایا ایک فلیوم بنایا کچھ ارتھ ورک وغیرہ ہم نے کی لیکن ابھی تک ہم اس کو فلی ریسٹور نہیں کر پائے اس سال بھی اب کیونکہ ہمارا پروجیکٹ ڈی پی آر فلی نہیں ہو پایا اس سال کے بھی اب ہم نے کیپیکس کا جو ہمارا پروگرام ہے اس میں ہم نے فردر اس کو اس سال ہم نے رکھا ہوا ہے جس میں ہم فردر اس میں کام کریں گے اور ہمیں امید ہے کہ بائی دا اینڈ آف دس ایئر انشاءاللہ اگلے سال ہم فل اریگیشن سپلائیز جو ہیں یہ ریسٹور کر پائیں گے مین وائل اگر ہمارا ڈی پی آر بھی اپروو ہو جاتا ہے تو یہ کنال کو ہم اس سے پہلے ہی ریسٹور کرنے کی فلی ریسٹور کرنے کی پوری کوشش کریں گے